इयादा, एन ता लाम। देखिए, यहाँ एक तरफ कुछ हरूफ लिखे हैं और दूसरी तरफ तस्वीरें बनी हैं। हमने इन हरूफ को सही तस्वीर से मिलाना है। तो पहले इन हर्फ को पढ़ने की कोशिश करें। क्या लिखा है ये? ऐन, बिल्कुल सही। अब नीचे का हर्फ पढ़ें। गैन। फिर क्या लिखा है? फे। फे के नीचे काफ, बिल्कुल सही। अब नीचे पढ़ें। काफ। फिर क्या लिखा है? गाफ। और आखिरी हर्फ लाम, बिल्कुल सही। आपने इन हरूफ के बारे में पहले भी पढ़ा है ना? तो आए अब हम तस्वीरों को पढ़ते हैं, यानी देखते हैं कि ये कौन सी तस्वीर है। अब आप मुझे पहली तस्वीर देखकर बताएं कि ये क्या है। गाजर, बिल्कुल सही। ये है गाजर। और गाजर का लफ्ज़ किससे शुरू होता है? सोचें। गाफ से। तो यहाँ गाफ का हर्फ लिखा है। तो हमने क्या करना है? हमने गाफ और गाजर को आपस में मिलाना है। तो चलें इसे मिलाने की कोशिश करते हैं। आप अपनी किताब पर गाफ के पास पेंसिल रखें और आहिस्ता आहिस्ता लकीर बनाएं और ऊपर की तरफ अपनी पेंसिल को आपने बढ़ाते चले जाना है। ऊपर की तरफ कहाँ तक जाना है हमने? गाजर की तस्वीर तक, बिल्कुल सही। आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी पेंसिल को गाजर की तरफ बढ़ाएं और गाजर की तस्वीर के पास लेकर अपनी पेंसिल को आपने रोक देना है। और देखें, एक लकीर गाफ और गाजर के दरमियान लग गई। अब आप मुझे देखकर बताएं कि अगली तस्वीर किस चीज़ की है? लोमड़ी की, बिल्कुल सही। ये एक लोमड़ी की तस्वीर है। अब सोचें कि लोमड़ी का लफ्ज़ किस हर्फ से शुरू होगा? लाम से शुरू होगा, बिल्कुल सही। और यहाँ पर आपकी किताब पर लाम लिखा है। तो हम क्या करेंगे? इन्हें आपस में मिला देंगे, बिल्कुल सही। तो अब आपने लाम के करीब पेंसिल रखनी है। अपनी किताब पर लाम के करीब पेंसिल रखें और आहिस्ता आहिस्ता लकीर को ऊपर की तरफ बढ़ाते हुए आप लोमड़ी के करीब लेकर जाएं। इस तरह से अपनी किताब पर एक लकीर लगाइए और लोमड़ी के करीब यहाँ लाकर पेंसिल को आपने रोक देना है। और देखें, हमने दूसरी तस्वीर को भी सही हर्फ से मिला लिया। अच्छा, तो अब हम तीसरी तस्वीर की तरफ बढ़ते हैं। देखें और बताएं कि ये किसकी तस्वीर है। ये है एक ऐनक। और ऐनक का लफ्ज़ सोच कर बताइए कि किस हर्फ से शुरू होता है। ऐन से शुरू होता है। यहाँ पहला हर्फ है ऐन। तो हमने ऐन को ऐनक से मिला देना है। तो चलें मिलकर मिलाते हैं। अपनी पेंसिल को ऐन के करीब रखें और अपनी किताब पर एक लकीर लगाइए। ऐन को हम किससे मिलाएंगे? ऐनक की तस्वीर से मिलाएंगे। तो चलें आप भी एक लकीर आहिस्ता आहिस्ता ऐनक की तरफ बढ़ाइए और यूं ऐनक के करीब लाकर पेंसिल को आपने रोक देना है। आप भी अपनी किताब पर इस तरह एक लकीर लगाइए और ऐन को ऐनक से मिला दें। अब बारी है अगली तस्वीर की। क्या आपको पता है कि ये किस चीज़ की तस्वीर है? ये है एक गार जिसमें शेर रहता है। अब आप मुझे सोच कर बताइए कि गार का लफ्ज़ किस हर्फ से शुरू हो रहा है?
غین سے، بالکل صحیح، پہلی آواز غین کی آ رہی ہے تو ہم نے غین کو غار سے ملانا ہے۔ کیسے ملائیں گے؟ لکیر لگا کر۔ تو چلیں لکیر لگاتے ہیں۔ غین کے پاس اپنی پینسل رکھیں اور ایک لکیر کے ذریعے آہستہ آہستہ غار سے ملا دیں۔ اپنی پینسل کو نیچے بڑھائیں، غار کی تصویر کے پاس لا کر اپنی پینسل کو آپ نے روک دینا ہے۔ اپنی کتاب پر اس طرح ایک لکیر لگائیے۔ تو اب آپ اگلی تصویر دیکھیں اور بتائیں کہ یہاں کیا بنا ہے۔ فوارہ، اسے کہتے ہیں فوارہ۔ اس طرح کے فوارے ہمیں باغ میں نظر آتے ہیں۔ اب آپ فوارہ کا لفظ بولیں اور سوچیں کہ پہلی آواز کس حرف کی آ رہی ہے؟ فے کی آ رہی ہے۔ یہ ہے حرف فے، تو ہم نے فے کو فوارہ سے ملانا ہے۔ تو آئیں مل کر ایک لکیر لگاتے ہیں فے سے فوارہ کی طرف۔ آپ بھی اپنی کتاب پر لکیر لگائیے، نیچے کی طرف اپنی پینسل کو بڑھائیں اور آہستہ آہستہ فوارہ کی تصویر کے قریب لے کر جائیے اور پھر پینسل کو روک دیں، اور یوں ہم نے فے کو فوارہ کی تصویر سے ملا دیا۔ اب کتنی تصویریں رہتی ہیں؟ 2 تصویریں۔ تو اگلی تصویر کو دیکھیں اور مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک کچھوا۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ کچھوا کا لفظ کس حرف سے شروع ہوتا ہے؟ کاف سے شروع ہوتا ہے، بالکل صحیح، یہ ہے کاف۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے کاف کو کچھوا سے ملانا ہے۔ تو چلیں مل کر ملاتے ہیں۔ آپ بھی اپنی کتاب پر کاف کے پاس اپنی پینسل رکھیں اور آہستہ آہستہ ایک لکیر کے ذریعے کچھوا کے قریب اپنی پینسل کو لے کر جائیں اور پھر پینسل کو آپ نے روک دینا ہے۔ تصویر کے قریب پینسل کو روکیں اور یوں آپ نے ایک لکیر لگا لی کاف اور کچھوا کے درمیان۔ اب باری ہے آخری تصویر کی۔ آخری تصویر کس کی ہے؟ قلم کی تصویر ہے، بالکل صحیح، یہ ہے ایک قلم، اور قلم کا لفظ کس حرف سے شروع ہوگا؟ قاف سے، بالکل صحیح، یہ ہے قاف۔ اب قاف کو ہم نے قلم کی تصویر سے ملانا ہے۔ تو چلیں مل کر ملانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنی پینسل قاف کے پاس رکھیے اور ایک لکیر نیچے کی طرف بڑھائیں۔ آہستہ آہستہ لکیر کو نیچے کی طرف بڑھاتے ہوئے قلم کی تصویر سے ملا دیں، اور تصویر کے پاس پینسل کو آپ نے روک دینا ہے، اور یوں ہم نے سارے حرف صحیح تصویر سے ملا لیے۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور اس کی دہرائی کرنی ہے۔